बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में दो चीज़ें हैं जिनकी बात करेंगे। ये जो अफनानुल्लाह, सेनेटर डॉक्टर अफनानुल्लाह मुशाहिदुल्लाह साहब के साहबजादे और शेर अफजल मरवत, इनकी लड़ाई है। इस लड़ाई में चीज़ें ऐड हो रही हैं, ये ख़त्म नहीं हो रही। आमतौर पर ऐसी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, कोशिश की जाती है कि ख़त्म करवा दी जाएं, लेकिन ऐड हो रही हैं। और अब तो एक अदद दरखास्त, एक अदद शिकायत सामने आ गई है, और उस शिकायत की वजह से ये जो जावेद चौधरी साहब का दावा या नून लीग के पालतुओं का दावा था कि देखा नवाज शरीफ का शेर, नवाज शरीफ का सिपाही अफनानुल्लाह मुशाहिदुल्लाह का बेटा, क्या उसने मारा है, चढ़ के मारा है। जावेद साहब कह रहे थे एक कोना था, कोने में गिरा लिया, फंसा लिया। उसके बाद अफनानुल्लाह साहब का शेर अफजल साहब पर मुक्के पे मुक्के पे मुक्के पे मुक्का। ब्लैक बेल्ट हैं अफनानुल्लाह की दरखास्त आ गई है। अफनानुल्लाह क्या कहते हैं, शुरू यहीं से करते हैं। अफनानुल्लाह साहब ने एक दरखास्त दी है। यह है दरखास्त सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस ऑपरेशन इस्लामाबाद के नाम। इसका सब्जेक्ट है एप्लीकेशन फॉर फाइलिंग एन एफआईआर सीकिंग लीगल एक्शन। ये तमाम सोशल मीडिया पर अवेलेबल है। इस पर लिखा टू हुम इट मे कंसर्न, आई सेनेटर अफनानुल्लाह एम राइटिंग टू रिक्वेस्ट द इमीडिएट filing of an FIR against Mr. Sher Afzal Marwat, a member of PTI's legal team, in connection with the disturbing incident on September 27, 2023, during my participation in a talk show hosted by Javed Chaudhry at Express News Islamabad studio. अब यहां से आगे क्या हुआ, वो था ना, चढ़ गए, सीने पे बैठे और फिर मुक्का मुक्का मुक्का। शेर अफजल मरवत ने क्या किया, अफनान ने क्या किया, अफनान खुद बता रहे हैं। मिस्टर मरवत फिजिकली असॉल्टेड मी, सबने देखा था, इब्तिदा शेर अफजल मरवत साहब ने की थी। मिस्टर मरवत फिजिकली असॉल्टेड मी, स्लैपिंग मी 3 times एंड बीटिंग मी। 3 मुझे थप्पड़ मारे, मुझे मारा। वाइल आई वॉज नियरली अनकॉन्शियस ऑन द फ्लोर, और जब मैं तकरीबन नीम बेहोश था जमीन पर। आई रिसीव्ड मेडिकल ट्रीटमेंट फॉर माई इंजरीज, मुझे ये जो इंजरीज हुई उसके लिए तिब्बी इमदाद भी दी गई, इंक्लूडिंग फेशियल स्वेलिंग, मेरा मुंह सूज गया, एंड ब्रूजेस मार्क्स ऑन माई हेड, मेरे सर पर भी जो मार पड़ी है, मुक्के वक्के पड़े, उसके निशानात हैं। दिस एक्ट ऑफ वायलेंस अगेंस्ट अ सिटिंग सेनेटर इज अनएक्सेप्टेबल, मैं एक सिटिंग सेनेटर हूं, मेरे खिलाफ ये तशद्दुद नाकाबिल कबूल है। एंड आई अर्ज पुलिस टू प्रॉम्प्टली इनिशिएट एन इन्वेस्टिगेशन, मैं पुलिस से कहूंगा कि एक इन्वेस्टिगेशन हो। रजिस्टर एन एफआईआर फॉर फिजिकल असॉल्ट अगेंस्ट मिस्टर शेर अफजल मरवत एंड टेक नेसेसरी लीगल एक्शन। आई एम रेडी टू कोऑपरेट फुली विद द इन्वेस्टिगेशन टू एंश्योर जस्टिस इज सर्व्ड। थैंक यू फॉर योर अटेंशन टू दिस मैटर। सेनेटर डॉक्टर अफनानुल्लाह, हाउस नंबर 259 ए, स्ट्रीट नंबर 77, F111, इस्लामाबाद, CNIC नंबर वगैरह वगैरह, दस्तखत। ये अफनानुल्लाह की दरखास्त है, पुलिस को दी गई। अब अगर अफनानुल्लाह पुलिस को ये सब कुछ बता रहे हैं, तो वो जो उन्होंने ट्वीट करके कहा था नवाज शरीफ का सिपाही हूं, ऐसा फेंटा लगाया है, बड़ी बड़ी ऐनकें जो है वो पहननी पड़ेंगी कि चेहरे पर जो निशानात हैं उनको छुपा सकें, तो फिर ये तो आप रो रहे हैं, आप बता रहे हैं आपको बहुत मारा है। मैं आपको बताऊं, जितनी देर का ये वाकया है, उतनी देर के वाकये में कुछ तो सामने कैमरे के, जहां शेर अफजल मरवत साहब डिबेट हुई, डिबेट के बाद उठे, डिबेट बिगड़ गई, उठे, 2-3 हाथ मारे, अफनानुल्लाह ने धक्का दिया, दोनों गिर गए। उसके बाद क्या हुआ नहीं पता। फिर जावेद चौधरी साहब की आवाजें हैं, एक कैमरामैन नजर आया है, और उसके बाद अफनानुल्लाह ने उठकर गालियां दी हैं। ये हमने देखा है। अब इसमें तो अफनानुल्लाह बता रहे हैं कि मुझे मारा पीटा गया है। जितना ये बता रहे हैं ना, नीम बेहोश हो गया और इतना मारा, इतना मारना मुमकिन भी नहीं था। तो अफनानुल्लाह जो है वो अब जो कैमरे पर आ गया है, उसकी मदद से एक अदद फायदा उठाना चाहते हैं, लेकिन बता ये रहे कि मुझे बहुत मारा है। तो वो जो था ना नवाज शरीफ का शेर, ब्लैक बेल्ट छा गया, और पत्नी ब्रूसली, वो सब खत्म हो गया है अफनानुल्लाह साहब का। तो ये सोशल मीडिया पर अब अवेलेबल है इनके सेनेटर के लेटर हेड के साथ। तो बहुत जरूरी है कि इस लड़ाई में जो लोगों को शौक हो रहा था हमारा पार्टिसिपेंट जीता या तुम्हारा पार्टिसिपेंट जीता, असल में तो हार गए। जमहूरियत भी हार गई, इल्मी मुबाहिसा भी हार गया, और इस हार के सबसे बड़े जिम्मेदार जावेद चौधरी साहब हैं। उनके शो में ये बार बार हुआ, इसलिए भी जिम्मेदार है। उनके शो से ये स्टिल्स लीक हुए न्यूट्रल टीवी, उनके यूट्यूब चैनल पर, हालांकि चैनल की प्रॉपर्टी है, जावेद चौधरी साहब का अपना जाती माल नहीं है।
اور پھر اس کے بعد جاوید صاحب نے اس کو بیٹھ کر اپنے یوٹیوب چینل پر بیچا ہے. تو سب سے بڑے لوزر اس میں جاوید چوہدری صاحب نے. اب آگے آ جائیے, یہ جو ایف آئی اے نے سائفر کیس کا چالان آفیشل سیکرٹ ایکٹ عدالت میں جمع کرا دیا ہے. اس چالان میں یہ کہا گیا ہے کہ شاہ محمود قریشی اور عمران خان سائفر کیس میں قصوروار ہیں. اس چالان کے مطابق شاہ محمود قریشی اور عمران خان ان کو ٹرائل کر کے سزا دینے کی درخواست کی گئی ہے اس چالان میں. اور ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اس چالان میں اسد عمر ایف آئی اے کی ملزمان کی لسٹ میں شامل. یہ سب سے اہم نقطہ ہے, سب سے اہم نقطہ. لسٹ میں شامل نہیں, جبکہ چالان میں سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان ایف آئی اے کے مضبوط گواہ ہیں. تو دیکھیے اسد عمر کیوں شامل نہیں ہے, میں دوبارہ آپ کو یاد دلاؤں گا, میں نے بار بار یاد دلایا. مراد راز, فیض اللہ کموکا, دیگر لوگ جنہوں نے پریس کانفرنس کر دی وہ پاک ہو گئے. تو شاہ محمود قریشی نے پریس کانفرنس نہیں کی ہے, اسد عمر نے پریس کانفرنس کر دی تھی. تو یہ دونوں جو ہیں عمران خان اور شاہ محمود قریشی یہ قصوروار ہیں. اسد عمر قصوروار نہیں ہے. حالانکہ سائفر میڈیا کو, اینکرز کو بلا کر دکھانا, بریف کرنا, میڈیا پر اس کی کوریج کروانا, یہ تمام ذمہ داری اسد عمر صاحب کی تھی. اسد عمر صاحب جو ہیں وہ ذمہ دار نہیں ہیں. اور یاد رکھیے گا 27 مارچ کے جلسے میں عمران خان صاحب نے سائفر لہرایا تھا. عمران خان صاحب کی کیبنٹ نے سائفر ڈی کلاسیفائی کر دیا تھا. حکومت نے, چیف ایگزیکٹو نے ڈی کلاسیفائی کر دیا تھا. تو پھر اس پر آفیشل سیکرٹ ایکٹ لگتا ہی نہیں ہے. میری اس سلسلے میں ماہرین قانون سے بات ہوئی, انہوں نے کہا یہ اس عدالت سے سزا دے دیں گے, اگلی عدالت میں یہ ضمانت کا کیس ہے اور یہ کیس اڑ جائے گا. یہاں چونکہ جس طرح سے چیزیں ہو رہی ہیں مینجڈ ہے, تو یہ ہو جائے گا, اگلی عدالت میں یہ کیس اڑ جائے گا. ماہرین قانون کا یہ کہنا ہے. اب اس میں اعظم خان کا 161 کا اور 164 کا بیان چالان کے ساتھ منسلک کیا گیا ہے. اب یہ بھی یاد رکھیے کہ اعظم خان غائب ہوئے تھے, کئی دن غائب رہے تھے, اور اس کے بعد ہمیں پتا چلا تھا کہ اعظم خان جو ہیں وہ منظر عام پر بھی آ گئے اور انہوں نے وعدہ معاف گواہ بننا قبول کر لیا. تو اس لیے یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ اعظم خان کے بیان کی کوئی اہمیت ہے, کوئی اہمیت نہیں ہے. یہ بھی ماہرین قانون کہتے ہیں کہ ایک ایسا شخص جس کا غائب ہونا آن ریکارڈ ہے, اس کے بیان کی کوئی اہمیت نہیں ہے. چالان کے مطابق چیئرمین پی ٹی آئی نے سائفر اپنے پاس رکھا اور اسٹیٹ سیکرٹ کا غلط استعمال کیا. اچھا, یہ وہ لوگ ہیں جو پہلے کہتے تھے سائفر ہے ہی نہیں, اور مریم بی بی تو اتنی جہالت کی اعلیٰ منازل پر, اعلیٰ مدارج پر فائز ہیں کہ وہ یہ کہہ رہی تھی کہ اب دنیا ہمیں سائفر کیسے بھیجے گی. اچھا خیر, چالان کے مطابق سائفر کاپی چیئرمین پی ٹی آئی کے پاس پہنچی لیکن واپس نہیں کی گئی. عمران خان کے پاس کوئی سائفر کاپی نہیں ہے. سائفر ڈی کوڈڈ ہوتا ہے, یعنی اگر آپ کو دکھایا تو آپ کو پتہ نہیں وہ یہ کیا ہے, تو اس کو پھر ایکسپرٹس ڈی کوڈ کرتے ہیں, انکرپٹڈ ہوتا ہے, اس کو پھر وہ سادہ لفظوں میں لکھتے ہیں. چالان میں چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی 27 مارچ کی تقریر کا ٹرانسکرپٹ شامل کیا گیا ہے. ایف آئی اے نے 28 گواہوں کی لسٹ چالان کے ساتھ سیکرٹ ایکٹ عدالت میں جمع کرا دی ہے. سیکرٹری خارجہ اسد مجید اور سابق سیکرٹری خارجہ سہیل محمود بھی گواہان میں شامل ہیں. یہ یقیناً اسد مجید اور سہیل محمود شامل ہوں گے. اسد مجید کا کردار کیا ہے, وہاں سے سائفر چلا یہاں پہنچا. سہیل محمود کا کردار کیا ہے کہ یہاں سائفر آگے جانا تھا, ان کے ہاتھوں جانا تھا, کیونکہ سیکرٹری خارجہ دفتر خارجہ کی نگران وہی تھے. سائفر وزارت خارجہ سے لے کر وزیر اعظم تک پہنچنے کی پوری چین گواہان میں شامل ہے. یعنی کس طرح سے کیسے ہوا یہ سب کچھ شامل ہے. عمران خان صاحب جو کہتے ہیں کہ میری کاپی کہیں گم ہو گئی, عمران خان صاحب کے پاس اس کا انکرپٹڈ ورژن تھا, سائفر تو ہو نہیں سکتا تھا, تو سائفر تو دفتر خارجہ میں محفوظ ہے. یہ رانا ثناء اللہ صاحب کا بیان آن ریکارڈ ہے. اچھا, واضح رہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے امریکہ میں پاکستانی سفیر کے مراسلے یا سائفر کو بنیاد بنا کر ہی اپنی حکومت کے خلاف سازش کا بیانیہ بنایا تھا. یہ روزنامہ جنگ رپورٹ کر رہا ہے, جس میں انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ ان کی حکومت کے خاتمے میں امریکہ کا ہاتھ ہے. تاہم قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں سائفر کو لے کر پی ٹی آئی حکومت کے موقف کی تردید کی جا چکی ہے. غلط کہہ رہے ہیں, کیونکہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں یہ تسلیم کیا گیا تھا کہ یہ ننگی مداخلت ہے. تو لفظ سازش یہ بار بار بتایا گیا, جنرل بابر صاحب نے بھی بتایا تھا کہ اس اعلامیے میں شامل نہیں ہے, لیکن اس میں میٹنگ کے منٹس نکال لیے جائیں, پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے, تو اس سے تمام چیزیں واضح ہو جائیں گی. اس کے علاوہ سائفر سے متعلق چیئرمین پی ٹی آئی ان کے سابق سیکرٹری اعظم خان کی ایک آڈیو لیک بھی سامنے آئی تھی, اس میں اسد عمر بھی تھے. تو جو لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ اسد عمر اس وقت ملزمان کی لسٹ میں شامل نہیں ہے, اسد عمر پریس کانفرنس کر چکے ہیں, یہ بات یاد رکھی جائے.
उसको छुट्टी न मिली जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। साबिक वज़ीर आज़म को उस ऑडियो में कहते सुना गया था, अब हमने सिर्फ खेलना है, अमेरिका का नाम नहीं लेना, बस सिर्फ ये खेलना है कि इसके ऊपर ये कह करके डेट पहले से थी जिस पर आजम खान ने जवाब दिया कि मैं ये सोच रहा था कि साइफर के ऊपर एक मीटिंग कर लेते हैं। तो अब वो वादा माफ गवाह बन चुके हैं। वादा माफ गवाह अगर आपको क्रेडिबल मानना है, वादा माफ गवाह टाइप की चीज को, तो फिर इसहाक डार को क्रेडिबल मानते हैं। इसहाक डार ने एक बयान दिया था शरीफों की मनी लॉन्ड्रिंग पर, फिर बाद में कहा था डिक्टेटर की हुकूमत थी, डिक्टेटर ने मुझसे बजोर ताकत बयान ले लिया था। तो आजम खान बयान देने से पहले कई दिन गायब रहे थे और उसके बाद ये सब कुछ हुआ है। तो आजम खान कहां गायब रहे थे, इस बात की भी तहकीकात की जाएं, हकायक सामने आएंगे, चीजें हमारे सामने आएंगी। ये कुछ इतना बड़ा काम नहीं है। साइफर के मामले में सबसे बड़ी हकीकत यह है कि हुकूमत उसको डिक्लासिफाई कर चुकी थी और मीटिंग ऑफ द मिनट्स ऑफ द कैबिनेट उसके जरिए ये साबित हो जाता है। बाकी इमरान खान साहब कब बाहर आएंगे, बहुत मुश्किल है कि इमरान खान साहब जो हैं वो जनवरी के अख्तिताम से पहले बाहर आएं, तो तब तक ये चीज़ें हो रही होंगी। मुमकिन है कि इंतखाबात जो हैं वो भी हो जाएं, तो इंतखाबात वगैरह हो जाएंगे, उसके बाद इमरान खान बाहर आएंगे। इमरान खान की जमात को अगर इंतखाबात में हिस्सा लेने दिया जाता है तो फिर, और फ्री एंड फेयर इलेक्शन होते, तो फिर आप देख लीजिए कि नून लीग कहां खड़ी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहां खड़ी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन दोनों से ऊपर कहां खड़ी है। ये तमाम चीजें हमारे सामने इस वक्त हकायक की शक्ल में मौजूद हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।